अस्सलाम वालेकुम, ABN न्यूज़ के साथ मैं हूं एतजाज नकी। हेडलाइंस आपने जानी, आगे बढ़ें। इस्लामाबाद बल्दियाती इंतखाबात में ताखीर से मुताल्लिक़ केस चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा की सरबराही में 5 रुकनी बेंच ने समाअत की। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी इलेक्शन कमीशन में पेश न हुए। सेक्रेटरी दाखिला इलेक्शन कमीशन में पेश हुए। सेक्रेटरी दाखिला ने बताया कि वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की तबीयत नासाज है, इसलिए पेश नहीं हो सके। चीफ इलेक्शन कमिश्नर कहा आज के लिए उन्हें इस्तिस्ना दे देते हैं। इलेक्शन कमीशनर हुकाम का कहना था कि ड्राफ्ट में उन्होंने यूनियन काउंसिल के नाम शामिल किए हैं, ये करना उनका इख्तियार नहीं, ये इलेक्शन कमीशन का मैंडेट है। ECP हल्काबंदियां करता है। यूनियन काउंसिल का नोटिफिकेशन दुरुस्त नहीं, हमें टाउन और नंबर यूनियन काउंसिल दरकार थी, UC के नाम नहीं मांगे थे। उन्होंने अब यूनियन काउंसिल की तादाद 125 से बढ़ाकर 130 कर दी। वार्ड की तफसील उन्होंने जुदी दरकार नहीं थी। सेक्रेटरी दाखिला का कहना था कि तौहीन इलेक्शन कमीशन नोटिस पर माजरत करता हूँ। इस्लामाबाद बल्दियाती इलेक्शन के हवाले से काबीना के सामने ड्राफ्ट नोटिफिकेशन मंजूरी के लिए रख दिए हैं। वजारत कानून ने अब हमें जवाब दे दिया। चीफ इलेक्शन कमिश्नर 2021 फरवरी से इस्लामाबाद में बल्दियाती इंतखाबात नहीं हुए हैं। 2 हुकूमतें, एक निगरान हुकूमत भी आई, लेकिन बल्दियाती नुमाइंदे मुकर्रर न हो सके। मकामी हुकूमतों के क़याम पर तीनों हुकूमतों ने मुस्बत रिस्पांस दिया, लेकिन बदकिस्मती से इस हुकूमत में लगता है कि इलेक्शन कमीशन और बल्दियाती हुकूमत को नज़रअंदाज किया जा रहा है। हमें तौहीन का नोटिस जारी करने पर मजबूर किया गया। सेक्रेटरी दाखिला आप आ जाए, हम आपका नोटिस वापस ले लेते हैं। हम कमेटी कायम कर रहे हैं, चीफ कमिश्नर या DC इसकी सरबराही करें, जिसमें कमीशन के लोग शामिल हों, ताकि कमीशन और ICT इकट्ठे हों। हम इस्लामाबाद और पंजाब में इलेक्शन के बारे में संजीदा हैं, इसमें मजीद ताखीर नहीं होगी। चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद बोले हमने सब मालूमात फराहम कर दी हैं। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने रिमार्क्स दिए चीज़ें दुरुस्त समत में गई तो ठीक, वरना हम ईद के बाद अगली समाअत मुकर्रर करेंगे। इलेक्शन कमीशन ने केस की समाअत मुलतवी कर दी। 5G स्पेक्ट्रम की नीलामी का पहला मरहला मुकम्मल। पहले मरहले के नतायज जारी कर दिए गए। DG लाइसेंसर के मुताबिक पहले मरहले में 2600 मेगाहर्ट्ज बैंड में 190 मेगाहर्ट्ज स्पेक्ट्रम है, 110 मेगाहर्ट्ज की इजाफी तलब है। दूसरे मरहले में स्पेक्ट्रम की कीमत में 5% इजाफा कर दिया गया है। इस हवाले से मजीद जानेंगे नदीम चौधरी से। जी नदीम, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, आप आज 5G स्पेक्ट्रम की नीलामी का पहला मरला मुकम्मल हो गया है। पहले मरले की इफ्तिताई तकरीब में वफाकी वजीर IT और वफाकी वजीर खजाना ने भी शिरकत की। पहले मरले के नताइज जारी कर दिए गए हैं। पहले मरले में 2600 मेगाहर्ट्ज बैंड में 190 मेगाहर्ट्ज स्पेक्ट्रम दे दिए गए हैं। 110 मेगाहर्ट्ज की इजाफी तलब है और दूसरे मरले में स्पेक्ट्रम की कीमत में 5% इजाफा कर दिया गया है। DG लाइसेंसिंग का कहना था कि पहले मरले में 35 मेगाहर्ट्ज बैंड में 280 मेगाहर्ट्ज स्पेक्ट्रम था, जबकि 200 मेगाहर्ट्ज की डिमांड आई है। जी बहुत शुक्रिया नदीम चौधरी। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की ज़ेली कमेटी का कन्वीनर शाहिदा अख्तर अली की ज़ेर सदारत इजलास वज़ारत इत्तलात व नशरियात से मुतालिक साल 2010-11 और 2013-14 के ऑडिट एतराज़ात का जायजा लिया गया। मीडिया सिटी के लिए हायर की गई ऑफिस बिल्डिंग के किराए की मद में गैर मजाज और खिलाफ ज़ाब्ता अखराजात से मुताल्लिक़ ऑडिट एतराज़। ऑडिट हुकाम का कहना था कि मीडिया सिटी के लिए बिल्डिंग हायर की गई, वो मीडिया सिटी तो नहीं बना, 84 मिलियन खर्च हो गए, हमें इसका रिकॉर्ड वेरीफाई नहीं किया गया, जो पैसा खर्च हुआ वो ज़ाय हुआ। सेक्रेटरी इत्तलात ने कहा यह कोई PSDP प्रोजेक्ट नहीं था। कमेटी ने वज़ारत इत्तलात को हिदायत दी कि 2 हफ्ते में रिकॉर्ड वेरीफाई करें। मुख्तलिफ प्रेस क्लब्स को दी गई ग्रांट 45 लाख की ग्रांट की ऑडिटेड स्टेटमेंट्स हासिल न करने से मुतालिक ऑडिट एतराज़। ऑडिट हुकाम का कहना था कि अखराजात की रिकंसिलेशन नहीं की गई। सेक्रेटरी इत्तलात ने बताया कि प्रेस क्लब से दरख्वास्त की गई कि ऑडिटेड असेसमेंट्स दे दें। कई दफ़ा प्रेस क्लब से दरख्वास्त कर चुके। सेनेटर बिलाल बंदोखेल बोले ये रकम प्रेस क्लब्स को किस मद में दी गई। सेक्रेटरी इत्तलात ने बताया ये फाइनेंशियल सपोर्ट होती है। ऑडिट हुकाम के मुताबिक नेशनल प्रेस क्लब को 3 मिलियन दिए गए। कमेटी ने मामला जायजा और अमल दरामद कमेटी के सुपुर्द कर दिया। ईरान जंग बहुत जल्द खत्म हो जाएगी। वक्त से पहले ईरान की ताकत को खत्म कर दिया। अब तक 5000 से ज्यादा अहदाफ को निशाना बनाया जा चुका। टाइम लाइन से आगे चल रहे हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की फ्लोरिडा में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस, कहा कि हम मजीद हमला न करते तो ईरान हमला कर देता। इसराइल और मशरिक के वस्ता के ममालिक इसका निशाना होते। ईरान की बहरिया और हज़ारों मिसाइल तबाह कर दिए। ड्रोन मैन्युफैक्चरिंग को निशाना बनाना शुरू कर दिया है। ड्रोन हमलों में 83% कमी आई। मिसाइल हमले में 90% कम हो गए। तेल की कीमतें कम करने के लिए रूसी तेल पर आयद पाबंदियां हटा दी गईं। ईरान आपदा हुर्मुज़ को बंद करने का खेल खेलेगा तो उसे तबाह कर देंगे। ऐसी तबाही करेंगे कि वो कभी रिकवर नहीं हो सकेगी। मुश्तबा खामनेई के इंतखाब पर मायूसी हुई। नए ईरानी सुप्रीम लीडर मजीद परेशानियों की क़यादत करने जा रहे हैं। लड़कियों के स्कूल पर हमले की तहकीकात जारी हैं। इससे कबल फ्लोरिडा में कन्वेंशन से खिताब करते हुए ट्रंप ने कहा देखा जाए तो ईरान के खिलाफ जंग जीत चुके हैं।
معلوم نہیں وہ شکست کب تسلیم کرے۔ ایران کی نئی قیادت کو بھی نشانہ بنایا جائے گا۔ زمینی فوج بھیجنے کا فیصلہ بھی نہیں کیا۔ ایران کے پاس ایٹم بم آ جاتا تو مشکل صورتحال ہوتی۔ ایران نے متحدہ عرب امارات اور سعودی عرب پر حملہ کیا۔ عرب ممالک نے خود کو نیوٹرل رکھا۔ امریکہ اور اسرائیل نے سوچا تھا کہ 2 سے 3 روز میں فتح حاصل کر کے حکومت کا تختہ پلٹ دیں گے، مگر وہ ناکام ہو گئے۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کا کہنا کہ امریکہ اور اسرائیل کا پلان اے فیل ہو چکا، اب وہ مزید منصوبے آزما رہے ہیں اور ناکام ہو رہے ہیں۔ امریکہ اور اسرائیل کے پاس کوئی حکمت عملی نہیں ہے، انہوں نے ہم پر اندھا دھند حملے شروع کر دیے۔ روسی صدر پیوٹن کا ٹرمپ کو ایران جنگ ختم کرنے کا مشورہ۔ امریکی اور روسی صدور کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ ہوا۔ دونوں صدور کے درمیان ایران جنگ اور دیگر معاملات پر تبادلہ خیال۔ کرملن کے مطابق پیوٹن نے ٹرمپ کو ایران جنگ ختم کرنے کی تجاویز دی۔ ایران، امریکہ اور اسرائیل جنگ کے بعد ٹرمپ کا روسی ہم منصب سے یہ پہلا رابطہ ہوا ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے ایران کے خلاف جنگ جلد ختم ہونے کے ایران کے دنیا کی معیشت پر بھی مثبت اثرات دیکھنے میں آ رہے ہیں۔ امریکی صدر کے اعلان کے بعد دنیا بھر میں تیل کی قیمتوں میں بڑی کمی دیکھی گئی اور اب پاکستان سٹاک مارکیٹ میں بھی کاروبار میں تیزی کا رجحان ہے۔ آج پاکستان سٹاک ایکسچینج میں کاروبار کا مثبت آغاز ہوا اور 100 انڈیکس 10,900 سے زائد پوائنٹس کا اضافے سے 1,56,209 پر پہنچ گیا۔ 6.35% انڈیکس میں اضافے کے بعد کاروبار کو 45 منٹ کے لیے معطل کر دیا گیا ہے۔ گزشتہ روز کاروبار کے اختتام پر 100 انڈیکس 1,46,480 پوائنٹس پر بند ہوا تھا۔ بغداد ایئرپورٹ کے قریب ڈرون حملہ ناکام، فضائی دفاع نے 2 ڈرون مار گرائے۔ حکام کے مطابق طیارے گرنے کے بعد علاقے میں آگ بھڑک اٹھی۔ اس سے قبل اطلاع تھی کہ ہوائی اڈے کے نزدیک واقع امریکی سفارت خانے کی معاون لاجسٹک تنصیب کو بھی نشانہ بنانے کی کوشش کی گئی۔ بصرہ کے جنوب مشرقی علاقوں السیبا، التنومہ اور ابو الخصیب سمیت سرحدی چوکیوں پر ڈرون حملے ہوئے۔ حکام کے مطابق تاحال کسی جانی نقصان کی کوئی اطلاعات نہیں ہیں۔ ایران نے آذربائیجان، ترکی اور قبرص پر حملوں کو جھوٹے فلیگ آپریشن قرار دے دیا۔ ایران کے حکام کا کہنا ہے کہ آذربائیجان، ترکی اور قبرص پر ہونے والے حملے دراصل اسرائیل کی طرف سے کیے گئے ہیں۔ جھوٹے فلیگ آپریشن میں ایران کے بیان کے مطابق یہ کارروائیاں خطے میں کشیدگی بڑھانے کے مقصد کے لیے کی گئی تاکہ حقیقی ذمہ داروں کو چھپایا جا سکے۔ ایران کی قیادت پر کسی کو آنسو بہانے کی ضرورت نہیں، یورپی کمیشن کی صدر کا متنازع بیان۔ عزوالعوان نے ایران پر امریکی اور اسرائیلی حملوں کی مذمت گریز کرتے ہوئے کہا کہ ایران کی قیادت پر آنسو بہانے کی ضرورت نہیں۔ یورپی سفیروں کے کانفرنس سے خطاب میں ان کا کہنا تھا کہ ایران کی حکومت برسوں سے اپنے عوام پر جبر کرتی آئی ہے اور موجودہ صورتحال کو تبدیلی کے ممکنہ راستے کے طور پر دیکھا جا سکتا ہے۔ ان کے اس بیان پر یورپی یونین کے اندر اور باہر تنقید رہی، جبکہ یورپ کو دفاعی صلاحیتیں بڑھانے کا مشورہ بھی دیا گیا۔ ایران کی حکومت برسوں سے عوام پر جبر کرتی آئی، موجودہ صورتحال کو تبدیلی کے ممکنہ راستے پر دیکھا جا سکتا ہے۔ ایران جنگ کے ابتدائی 2 دن امریکہ نے اربوں ڈالر کا اسلحہ استعمال کر ڈالا۔ امریکی اخبار کی رپورٹ کے مطابق ایران کے خلاف جنگ کے ابتدائی 2 دنوں میں امریکی فوج نے تقریباً 5.6 ارب ڈالر مالیت کا اسلحہ اور گولہ بارود استعمال کیا۔ یہ کارروائیاں پینٹاگن کی نگرانی میں کی گئیں، جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ قلیل وقت میں انتہائی جدید اور مہنگا اسلحہ استعمال ہوا۔ کانگریس کے بعض ارکان نے تشویش ظاہر کی کہ اس صورتحال میں امریکی جدید ہتھیاروں کا ذخیرہ تیزی سے کم ہو سکتا ہے۔ دوسری جانب امریکی سینٹرل کمانڈ کا دعویٰ ہے کہ ایران میں اب تک 5,000 اہداف کو نشانہ بنایا گیا، 50 جنگی طیارے تباہ کیے ہیں۔ مشرق وسطی میں جنگ بڑھی تو دنیا میں مہنگائی کا عالمی طوفان آ جائے گا۔ یورپی یونین کے اعلیٰ عہدیدار ولادیس ڈومبرووسکس نے خبردار کیا کہ اگر مشرق وسطی میں جنگ طویل ہو گئی تو دنیا اور یورپ کی معیشت کو شدید مہنگائی کے جھٹکے کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ جنگ بڑھنے کی صورت میں سمندری راستوں میں رکاوٹ اور خلیجی خطے کے توانائی ڈھانچے پر حملوں سے ایندھن کی قیمتیں تیزی سے بڑھ سکتی ہیں۔ ایسی صورت میں دنیا کو جمود اور مہنگائی کے دوہرے دباؤ کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ آبدائے ہرمز پر نیا موقف، ایران کی دنیا کو سخت وارننگ۔ ایرانی پاسداران انقلاب نے اعلان کیا کہ جو ممالک امریکی اور اسرائیلی سفیروں کو نکال دیں گے انہیں آبدائے ہرمز سے گزرنے کی اجازت ہوگی۔
ترجمان کا کہنا ہے کہ ایسے ممالک آج سے اس عام سمندری راستے کو آزادانہ استعمال کر سکیں گے۔ انہوں نے ٹرمپ کے بیانات کو بے معنی قرار دیتے ہوئے کہا کہ جنگ کے خاتمے کا فیصلہ ایران کرے گا۔ پاسداران انقلاب نے خبردار کیا کہ اگر ایران پر حملے جاری رہے تو خطے سے ایک قطرہ تیل بھی باہر نہیں جانے دیں گے، جبکہ امریکی صدر نے کہا کہ ضرورت پڑی تو امریکی بحریہ اس راستے میں جہازوں کی حفاظت کرے گی۔